हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुरान पाक की एक आयत करीमा है जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी मदद का खुद जिक्र फरमा रहे हैं। और अगर इंसान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मदद चाहता हो किसी भी मामले में और कोई भी काम शुरू करे और ये आयत करीमा पढ़ ले, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है उसकी मदद भी फरमाएंगे और उस काम में सहूलत भी पैदा फरमा देंगे। और काम करते हुए बाकायदा तौर पे ये आयत पढ़ता रहे, अल्लाह ताला उसमें राहें खोलते चले जाएंगे। बाज़ औक़ात इंसान कोई काम शुरू करता है लेकिन उस काम के अंदर जो है रुकावट आ जाती है और वो काम जो है आगे तकमील को नहीं पहुंचता, या कोई भी चीज़ सोचता है और उसमें फैसला नहीं कर पाता और सोचों ही में अपना वक्त ज़ाया कर देता है। बहुत बड़ी तादाद ऐसी है मर्द और ख़वातीन की जो अपने तरक्की को, अपनी जो है उरूज को इस चीज़ की वजह से ख़त्म कर देते हैं कि फ़ैसला कोई नहीं कर पाते और ना कोई चीज़ सही तरह से सोच पाते हैं, जिसकी वजह से वो दिमागी तौर पे उनको कोई ताउन करने वाला नहीं होता, उनको सही मशवरा देने वाला नहीं होता, और अगर कोई मशवरा देता भी है तो वो नुकसान की तरफ उन्हें धकेल देता है। तो इसलिए ये आयत करीमा अल्लाह की मदद के लिए है। अल्लाह ने खुद नबियों का जिक्र किया और नबियों का जिक्र करके बताया कि नबी भी अल्लाह को मदद के लिए जब पुकारते थे तो अल्लाह ताला की ज़ात तो है ही मदद करने के लिए। अब ये नहीं हो सकता कि इंसान अल्लाह को पुकारे और अल्लाह ताला इंसान की दाद रसी ना करे, मदद ना करे। अब हम चूँकि अपने ज़ौफ़ एतक़ादी की वजह से ये समझ बैठते हैं कि अल्लाह ताला हमारी दुआ को नहीं सुन रहा, अल्लाह ताला हमारी तरफ मुतवज्जे नहीं है। हम जैसे बंदे बहुत से इकट्ठे हो जाएं, अभी मैं आपकी तरफ मुखातिब हूँ तो मैं एक बंदे से खिताब कर सकता हूँ, बात कर सकता हूँ, एक बंदे की बात सुन सकता हूँ, लेकिन हम अपनी तरह अल्लाह को क़ियास करते हैं कि अल्लाह ताला इस वक्त जो है शायद जो है अमेरिका वालों की तरफ मुतवज्जे है, अफ्रीका वालों की तरफ, सऊदीया वालों की तरफ। अल्लाह ताला इस वक्त खाना काबा में जो खड़ा है खाली उसकी तरफ मुतवज्जे है, नहीं। अल्लाह पूरी कायनात में हर इंसान, मखलूक, इंसान नहीं, हर मखलूक, जितनी मखलूकात हैं अल्लाह की, अल्लाह सब की तरफ मुतवज्जे है और सबको सुनता भी है, देखता भी है और उनके दिलों के भेद भी जानता है। जब अल्लाह इतना अजीम है तो हम ये सोच के कि जी हमारी तो सुनता ही नहीं, ये मायूसी है, और मायूसी करने वाले का काम कभी नहीं होता, ये जहन में रख लें। जब बंदा मायूस हो जाता है तो फिर उसका काम नहीं होता, फिर उसके काम खराब हो जाते हैं। क्योंकि हदीस कुदसी है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह यूं कहता है कि मैं बंदे के गुमान के मुताबिक फैसला करता हूँ। बंदा जो गुमान करता है मेरे बारे में, मैं वही काम करता हूँ, उसके मुताल्लिक फैसला वही करता हूँ। बंदा जब पहले ही मायूस हो जाता है, नहीं जी मेरा तो ये काम होगा ही नहीं, बस उधर ही इंसान के बारे में अल्लाह का फैसला भी ऐसा ही हो जाता है कि नहीं होना इसका काम। अब आप हिंदू को देखें, वो बुत के आगे खड़ा होकर राम राम कह के यकीन कर रहा है, मायूस नहीं हो रहा, वो बुत से यकीन से मांग रहा है, अल्लाह उसको दे रहा है और वो समझ रहा है बुत दे रहा है। और इसी तरह एक आदमी कब्र के आगे सजदा कर रहा है और वो समझता है कि यहाँ चादर चढ़ा दी या यहाँ पर हमने जो है पत्थर रख दिया या इसका चक्कर लगा लिया तो मेरा काम हो जाएगा। चूंकि वो मायूस नहीं है, वो यकीन गलत रख रहा है लेकिन यकीन उस पर रख रहा है, तो अल्लाह ताला उसके यकीन और उम्मीद पर फैसले फरमा रहा है। देता अल्लाह है लेकिन उसका यकीन उधर आ जाता है, क्योंकि वो चीज़ हराम अल्लाह ने करार दी है कि अल्लाह के अलावा किसी के आगे जबीन नहीं झुकानी। तो अब ये इन मुसलमान सही उल एतकाद वाला वो भी मायूस हो जाता है तो अल्लाह उसका काम नहीं करता। अब बंदा सोचता है कि अमेरिका वालों के काम हो रहे हैं जो काफिर हैं, यूरोप वालों के हो रहे हैं और हमारे नहीं हो रहे, हम मुसलमान हैं, रोज़े भी रख रहे हैं, ज़कात भी दे रहे हैं, हज भी कर रहे हैं, उम्रे भी कर रहे हैं, सारे काम कर रहे हैं, लेकिन मायूस हैं, नाउमीद हो चुके हैं। और हमारे अंदर एक नाउमीदी है जो हमारे काम नहीं होने देती। अल्लाह ने पहले कह दिया था मैं तुम्हारे गुमान के मुताबिक फैसले करता हूँ, तुम्हारा जो गुमान होता है
جو تم سوچتے ہو اس کے مطابق جو ہے میرے فیصلے آتے ہیں۔ اب یہ آیت کریمہ آپ کو اللہ پر یقین مضبوط کرتی ہے۔ جب آپ یقین کے ساتھ پڑھیں گے آپ کا کام ٹھک ہو جائے گا، فوراً ہوگا۔ اب یہاں میں لوگ میرے پاس آتے ہیں، میں ان کو عمل بتاتا ہوں۔ ابھی آپ یہاں مردوں میں بڑی تعداد میں آپ بیٹھیں گے سارا دن، عورتیں اس طرح ہیں، آپس میں پوچھیں، بہت بڑی تعداد جو ہے ان کے مسئلے حل ہو جاتے ہیں۔ اچھا، حل میں نہیں کرتا، اللہ کرتا ہے، لیکن جو یقین رکھ کے پڑھتا ہے اس کا کام ہو جاتا ہے۔ جو اعتقاد کی کمزوری کے ساتھ پڑھتا ہے لیکن نہیں میں تو پڑھ بھی نہیں سکتا، میرے پاس تو پڑھنے کا ٹائم بھی نہیں ہے، یعنی اس کا مطلب کیا ہے کہ اس کا یقین کمزور ہے۔ جب وظیفہ دو میں کیسے پڑھوں گا، میرے تو بہت کام ہے۔ اچھا، اتنے کام ہیں کہ آپ نے پورا ملک سنبھالا ہوا ہے، آپ کیا دنیا کا نظام چلا رہے ہو کہ آپ کو ٹائم نہیں ہے؟ روٹی کھانے کا صحیح ٹائم ہے، گپے لگانے کا ٹائم ہے، موبائل یوز کرنے کا ٹائم ہے، سارے ٹائم ہیں۔ یہاں پتہ چل گیا کہ اللہ بھی دیکھتا ہے کہ یہ بندہ اس کو ضرورت ہی نہیں ہے، کیونکہ یہ اس کے اندر یقین کی کمزوری ہے۔ ڈالر پہ یقین ہے، پاؤنڈ پہ یقین ہے، لیکن قرآنی وظائف پہ یقین کمزور ہے۔ آپ یہ آیت کریمہ سورہ بقرہ کی ہے، اس کا آخری حصہ ہے۔ اللہ کہتے ہیں الا ان نصر اللہ قریب۔ اب یہ اللہ رب العزت نے خود فرمایا الا ان نصر اللہ قریب، الا خبردار، بے شک، غور سے سنیں، نصر اللہ، اللہ کی مدد تمہارے بالکل قریب ہے، ہر بندے کے قریب ہے۔ اللہ جو قریب ہے تو اللہ کی مدد قریب ہے۔ اللہ کتنا قریب ہے؟ نحن اقرب الیہ من حبل الورید، اللہ شارک سے زیادہ قریب ہے۔ اب یہ زبان اور دل کے درمیان ہے شارک، آپ منہ سے جو بولتے ہیں یا دل میں سوچتے ہیں، ان دونوں سے زیادہ قریب کون ہے؟ یہ شارک۔ یہ کٹ جائے تو بندہ ختم۔ اللہ اتنا تمہارے قریب ہے کہ تمہارے دل کے بھی قریب ہے، تمہارے منہ زبان کے بھی قریب ہے۔ تم مانگ کے تو دیکھو، تم دل میں سوچ کے تو دیکھو، یعنی دونوں کیفیات سے اللہ کی مدد آتی ہے، چاہے دل میں آپ سوچیں چاہے آپ زبان سے پڑھیں۔ اب لوگ زبان سے پڑھ رہے ہوتے ہیں، دل ادھر نہیں ہوتا، یا دل میں سوچ رہے ہوتے ہیں، زبان ادھر نہیں ہوتی، دونوں کو آپ ملا لینا، پھر اللہ کی مدد آپ کو یوں نظر آئے گی جیسے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کو نظر آئے، یا اس کے بعد اولیاء بھی جو ہے وہ ہماری طرح انسان تھے، لیکن ان کا یقین پختہ ہوتا تھا۔ اور بعد کی آپ تاریخ پڑھتے جائیں، ابھی قریب تک ہماری تاریخ ہے، زیادہ پرانی نہیں، ابھی چند سال پہلے بھی اللہ کی مدد آئی ہے مسلمانوں پر یا نہیں، کئی جگہوں پر، تو وہ بھی تو مسلمان تھے۔ تو اب اس لیے آپ جو یہ پڑھیں آیت کا حصہ ہے، پہلے اللہ نے کچھ اور بولا، وہی بات کی، مدد کی بات کی، تو اللہ نے کہا الا ان نصر اللہ قریب، یہ بات جان لو اللہ کی مدد تمہارے ساتھ ہے، قریب ہے، بالکل قریب ہے، لیکن تم نے وہ لینی ہے۔ اب یہ تمہارا کام ہے لینا۔ اب آپ کے پاس بوفے لگا دیا جائے، کھانے کا بوفا لگا دیا، اب آپ یوں بیٹھے ہوئے ہیں کہ بھوکا ہوں، وہ کہیں گے بھائی وہ کیا لگا ہوا ہے سامنے اتنے قریب آپ کے، آپ اٹھیں تھوڑا سا ہاتھ ہلائیں اور آپ لے لیں جو پسند ہے آپ کو، ڈٹ کے کھائیں۔ لوگ کھا رہے ہیں اور آپ جو ہے نا بھوکے بیٹھے ہوئے ہیں، تو غلطی کس کی ہوئی؟ آپ دیکھیں نا، اللہ تو کہہ رہا ہے میں قریب ہوں، مانگو تو صحیح۔ اب مانگنے کا طریقہ یہ ہے یقین کے ساتھ مانگیں۔ جو بندہ یہ جملہ ابھی مشکل آ جائے، پریشانی آ جائے، کوئی بھی اللہ کی مدد لینی ہو تو آپ اس کو 111 مرتبہ پڑھیں، الا ان نصر اللہ قریب، 111 بار پڑھ کے اللہ کی مدد لیں، ہر معاملے میں مدد آپ کو آئے گی۔ آپ کہیں کام شروع کر رہے ہیں، یہ پڑھتے جائیں، آپ کو اس میں خریداری کر رہے ہیں، اب آپ کو شاپنگ کرتے ہوئے یا کوئی زمین، گاڑی، کوئی بھی چیز خرید رہے ہیں تو آپ کو دھوکہ بھی مل سکتا ہے، آپ یہ پڑھتے جائیں، اس کے ڈیلنگ کے دوران پڑھتے رہیں، آپ کو اللہ کی مدد آئے گی، دھوکہ وہ نہیں دے سکے گا۔ آپ اللہ کے بندوں سے، مخلوق سے دھوکہ نہیں کھائیں گے، انشاءاللہ اللہ کی مدد آپ دیکھیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔